हेलो स्टूडेंट्स। आज हम पढ़ेंगे तीसरे मुग़ल बादशाह जलालुद्दीन मोहम्मद अकबर के बारे में, जिनका दौरे हुकूमत गुजरा है सन 1556 था 1605 में। एक बड़े राइटर लिखते हैं, वो लोगों का पैदाइशी बादशाह था और वो बजा तौर पर तारीख़ के अजीम तरीन फरमारवाओं में से एक होने का दावा कर सकता है। ये दावा इसकी गैर मामूली सलाहियतों, इसके जिद्दत पसंदाना ख़यालात और इसके शानदार कारनामों की बिना पर एक ठोस हैसियत रखता है। राइटर का नाम है V.A. स्मिथ। तारुफ: हुमायूं की दो बीवियां थीं, एक माँ बेगम और दूसरी हमीदा बेगम। मोहम्मद हकीम की वालदा माँ बेगम थीं। हमीदा बेगम जलालुद्दीन मोहम्मद अकबर की वालदा थी, यानी अकबर की वालदा का नाम हमीदा बेगम था। अकबर 15 अक्टूबर सन 1542 को पैदा हुआ। अकबर का जाए पैदाइश अमरकोट था। हुमायूं ने बच्चे का नाम जलालुद्दीन मोहम्मद अकबर रखा। इब्तिदाई तालीम नवंबर 1547 में, जबकि अकबर की उम्र कोई 5 बरस थी, इसे एक मुअल्लिम के सुपुर्द किया गया ताकि इसे ज़ेवरे तालीम से आरास्ता व पेरास्ता करे, लेकिन इसे पढ़ने लिखने से कोई दिलचस्पी ना थी। वो अपने मुअल्लिम की बेहतरीन मसाई के बावजूद हरूफ तहज्जी तक से रोशनास ना हो सका। चुनाचा अपनी ज़िंदगी के आखिरी दम तक ना तो इसे पढ़ना आया और ना ही वो अपने दस्तखत कर सका। जब वो बड़ा हुआ तो किताबों के बारे में इसके ज़ौक़ व शौक़ में मज़ीद इज़ाफ़ा हो गया और वह मुख्तलिफ़ मौज़ूआत पर किताबें पढ़वा कर सुनने लगा। इस तरह इसने सियासियात, इमरानियात, तारीख़, फ़लसफ़ा और मज़हब जैसे मौज़ूआत के बारे में काबिल क़दर मालूमात हासिल कर ली। इस शौक़ के अलावा अकबर में मालूमात पर बहस करने की आदत पैदा हो गई। इस तरह इसका ज़हन तनक़ीदी सलाहियत से मालामाल हो गया। अकबर का लड़कपन: इस उम्र में अकबर को जानवरों से बहुत दिलचस्पी थी और वो अपना बहुत सा वक्त ऊँटों, घोड़ों, कबूतरों और कुत्तों के साथ गुजारता था। रफ्ता रफ्ता इसने जंगजुआना फ़नून मसलन शहसवारी और शमशीर ज़नी वग़ैरह में ज़बरदस्त महारत हासिल कर ली। सन 1551 के इख्तिताम पर हिंदाल, जो गज़नी का हुक्मरान था, हलाक हो गया, लिहाजा गज़नी और इससे मुल्हिका इलाक़ों की हुकूमत अकबर को सौंप दी गई। इसने काबिल आदमियों की ज़ेरे निगरानी एक सूबेदार की हैसियत से जहानबानी के अमूर की तरबियत हासिल की। जब हुमायूं ने दिल्ली का तख्त-ओ-ताज दोबारा हासिल किया तो अकबर को वली अहद करार दिया गया। इसके बाद इसे पंजाब का सूबेदार मुकर्रर किया गया और बैरम खान इसका अतालिक बना। अकबर की तख्तनशीनी: जब अकबर पंजाब में था तो हुमायूं की दर्दनाक मौत का सानहा पेश आया। अकबर को बाप की वफ़ात की खबर ज़िला गुरदासपुर में कलानौर के मुकाम पर मिली, जहां वो अपने अतालिक बैरम खान के हमराह पड़ाव डाले हुए थे। बैरम खान ने वहां ईंटों का एक चबूतरा बनवाया और अकबर को इस पर बिठाकर इसकी बादशाहत का ऐलान कर दिया। तख्तनशीनी के वक्त अकबर की उम्र 13 बरस थी, इसलिए अनाने हुकूमत अमली तौर पर बैरम खान के हाथों में रही। अकबर के दौरे हुकूमत के अहम वाक़यात और फतूहात: अकबर के दौर के अहम तरीन वाक़यात में से नंबर 1 है पानीपत की दूसरी जंग, जो सन 1556 में लड़ी गई। 5 नवंबर 1556 को दोनों फ़ौजों में टक्कर हुई। इस लड़ाई की वजह ये थी कि हुमायूं की वफ़ात और अकबर की कम उम्री के पेश नज़र हीमों के दिल में खुद शाह हिंदुस्तान बनने की ख्वाहिश पैदा हो गई थी। ताहम इस जंग में अकबर को फ़तह नसीब हुई।
نمبر 2 ہے فتوحات۔ پانی پت کی دوسری لڑائی میں شکست دے کر اکبر نے دہلی اور آگرہ پر قبضہ کر لیا۔ کچھ عرصے بعد سکندر سور کو ہرا کر پنجاب بھی اپنے زیر نگیں کر لیا۔ دیگر فتوحات درج ذیل ہیں۔ مالوا کی فتح 1561 میں، جون پور اور چنار پر قبضہ 1561 میں، میرٹھ اور مالوا کی فتح 1562 میں، گونڈوانا کی فتح 1564 میں، چتوڑ کی فتح 1568 میں، کالنجر کی فتح 1569 میں، گجرات کی فتح 1572 میں، بہار اور بنگال کی فتح 1574 تا 1576 کے درمیان، میواڑ کی تسخیر کی کوشش، ہلدی گھاٹ کا معرکہ 1567 میں، کابل کی فتح 1585 میں، گھاٹ کا معرکہ 1567 میں، سندھ کی فتح 1591 میں، کشمیر کی فتح 1586 تا 87 کے درمیان، اڑیسہ کی فتح 1591 میں، قندھار پر تسلط 1595 میں۔ اکبر کی اولاد۔ اکبر کے 3 بیٹے تھے، سلیم، مراد اور دانیال۔ اکبر کی 3 لڑکیاں تھیں۔ اکبر بادشاہ کا انتظام حکومت اور دیگر کارنامے۔ نمبر 1 فوجی نظام۔ اکبر ایک لائق سپہ سالار تھا جو اس راز کو بخوبی جانتا تھا کہ ہندوستان میں امن و امان قائم رکھنے کے لیے فوجی نظام کو مضبوط ہونا چاہیے۔ اس نے منصبداری فوج، احادی فوج، داخلی فوج، مستقل فوج اور باجگزار راجاؤں کی فوج میں فوج کو تقسیم کر دیا۔ اکبر کا اگلا کارنامہ ہے مالیہ کا نظام۔ حکومت کی کامیابی مالی پائیداری پر منحصر ہے۔ اکبر نے اس مالی نظام پر خاص توجہ دی، زمین کی پیمائش درجہ بندی پر خاص توجہ دی، لگان اراضی اور ٹیکس نظام کو ازسر نو ترتیب دیا۔ کسانوں کی بھلائی۔ ہندوستان ایک زرعی علاقہ ہونے کے ناطے اس بات کا متقاضی ہے کہ یہاں کا کسان خوشحال ہوگا تو سارا ملک خوشحال ہوگا۔ کسانوں کی خوشحالی پر خاص توجہ دی گئی۔ اکبر کا کتب خانہ۔ اکبر کے علمی ذوق کے سبب جو کتب خانہ قائم ہوا وہ اپنی نوعیت کے لحاظ سے بے مثل تھا۔ قلعہ آگرہ میں متمم برج کے بغل میں جو لمبا کمرہ ہے وہی شاہی کتب خانہ تھا۔ ہمایوں کے کتب خانے میں جتنی کتابیں تھیں وہ اکبر کو وراثت میں ملیں۔ اس کے علاوہ مختلف مقامات اور اشخاص سے وقتاً فوقتاً دستیاب ہوتی رہیں۔ خیال کیا جاتا ہے اکبر کے کتب خانے میں 24,000 کتابیں تھیں جو زیادہ تر شاہی کاتبوں نے لکھی ہوئی تھیں۔ سلطان امیر حمزہ کی 12 جلدیں اس کی فرمائش سے مصور کی گئی تھیں اور اس میں داستان سحر پرداز نے 1400 تصویریں بنائیں۔ اس طرح چنگیز نامہ، ظفر نامہ، اقبال نامہ یعنی اکبر نامہ، رزم نامہ، مہابھارت، رامائن، نل دمن، کلیہ دمنہ اور عیار دانش نقش و نگار سے آراستہ و پیراستہ کی گئیں۔ اکبر کا انتقال۔ موت سے ذرا پہلے اکبر نے اپنے فرزند سلیم کو بلایا، اپنے پیش خدمتوں کو اشارہ کیا کہ وہ اس کا تاج سلیم کے سر پر رکھ دیں اور اس کا خنجر اس کی کمر سے باندھ دیں۔ اس کے بعد اس نے اپنی آنکھیں موند لیں اور 16 اکتوبر سن 1605 کو دائی اجل کو لبیک کہہ دیا۔ اس طرح 50 سال کی حکمرانی کا طویل ترین اور شاندار دور حکومت بھی اپنے اختتام کو پہنچ گیا۔